अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सऊदी अरब में पाकिस्तानी मजदूरों की आज बात करते हैं। पाकिस्तानी मजदूर जो हैं सऊदी अरब में बहुत ही बुरे हाल में हैं। मेरे पास एक वीडियो क्लिप आया था जिसमें वो अल्लाह रसूल के वास्ते दे रहे हैं कि ये क्लिप जो है हमारा ये वजीर खारजा तक, हुकूमत तक पहुंचाया जाए, और उसमें वो अपने हालात बता रहे हैं। बिल्कुल भीख मांगने पर मजबूर हो गए हैं। कई कई माह से उनको तनख्वाहें नहीं मिल रही। जो लोग यहाँ से 3-3, 4-4 लाख जमा करके पूरी अपनी ज़िंदगी की जो जमा पूंजी होती है वो देकर एजेंट्स को और वीज़ा लगवा कर चले गए हैं मजदूरी करने के लिए सऊदी अरब। वहाँ पर उनको 10-10 माह से 1-1 साल से 1 महीने की तनख्वाह नहीं मिली, और वो अब जो है लॉकडाउन हो गया है कोरोना की वजह से, तो वो अपने एक कमरे में 6-6, 7-7 लोग कोरोना के हालात में भी, कोरोना के माहौल में भी 7-7, 8-8 लोग एक एक कमरे में पड़े हुए हैं। बिल्कुल कैद में जिस तरह होता है, जिस तरह कैदी होते हैं, जेल में होते हैं लोग, इसी तरह जेल में भी इतना शायद न हो जो इनका बुरा हाल है। खाने के लिए उनके पास कुछ नहीं है। जब तनख्वाह नहीं थी, अब वो किराया तो ज़ाहिर है वो कंपनियों के होते हैं, कमरे दिए हुए होते हैं मज़दूरों को, बहुत सारी कंपनियों ने दिए हुए होते हैं। मेरी ये क्लिप जब मेरे पास आया तो मैंने फिर इन मज़दूरों को तलाश किया, ढूंढा। सऊदी अरब में मेरे जो सोर्सेज हैं, जो तल्लुक वाले लोग हैं, उनके साथ मैंने रब्ता किया और उनसे रिक्वेस्ट की कि ये सऊदी अरब में ये जो मज़दूर परेशान है पाकिस्तानी, इनको तलाश करें, और इनका किसी का नंबर मुझे अगर मिल जाए तो मैं अपने कम अज़ कम यूट्यूब के लिए अपने इंटरव्यू उनका करूं, उनसे हाल अहवाल लूं और कोई प्रोग्राम करूं, ताकि हुकूमत तक शायद कोई प्रोग्राम पहुंच जाए, हुकूमत तक मैसेज कन्वे हो जाए। तो मैंने उनका इंटरव्यू किया है और ये एडिट करने के बाद ये अपलोड करूंगा। आप खुद उनको सुन लीजिएगा कि उनके क्या हालात हैं। मैंने जब उनको नंबर लेकर उनको कॉल की और उनको लाइन पे लिया तो कोई 10 से 12 लोग थे, मुल्क के दूर दराज इलाकों के, कश्मीर के, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों के, इस्लामाबाद, पिंडी के मुख्तलिफ, बहरहाल इसी तरह बाकी सूबों के भी यकीनन हैं, लेकिन जो जिन तक मेरी रसाई हुई वो इन इलाकों के थे, और उनसे मैंने हाल अहवाल लिया। तो एक कमरे में सारे बैठे हुए थे, और जो वीडियो क्लिप आई है उसमें भी ये सारे लोग, उसमें तो बहुत ज़्यादा हैं, 20-25 लोग हैं। एक हाल टाइप कमरा है जिसमें वो बैठे हुए हैं और वो सारे चीख रहे हैं, परेशान हैं, रोने जैसी हालत है। और वो मजदूरी करने जा रहे होते हैं। यहाँ पर 3-4 लाख जो हैं रिश्तेदारों से, दोस्तों यारों से मजदूरी कर करके वो जमा पूंजी इकट्ठे करते हैं और ये एजेंट्स को दे देते हैं, एजेंट्स भेज देते हैं। उसके बाद जो है अल्लाह के हवाले। तो ये बुरे हाल में रह रहे हैं। तो मैंने उनसे मालूम किया कि किस तरह गुजारा कर रहे हैं। तनख्वाहें तो उनकी 8-8, 9 महीने से, साल से बंद हैं, तो वो गुजारा किस तरह कर रहे हैं इन दिनों में, ख़ास तौर पर कोरोना के दिनों में जब लॉकडाउन है हर तरफ, सऊदी अरब में भी, पूरी दुनिया में। तो बाहर मार्केट्स से किस तरह चीज़ें लाते होंगे, पैसे कहाँ से ला रहे हैं। तो उन्होंने बताया कि पाकिस्तान एम्बेसी ने कुछ राशन भेजा है 10-15 दिन का, 15 दिन का, और फ़िलहाल तो उसमें हम गुजारा कर रहे हैं। 1.5-2 महीने से हम बंद हैं कमरे में, बाहर नहीं निकल सकते। मजदूर, ज़ाहिर है फैक्ट्रीज़ और कारोबार, बिजनेस, हर चीज़ बंद है पूरे सऊदी अरब में, बाकी दुनिया की तरह। तो हम बाहर भी नहीं निकल सकते। खाने पीने के लिए हम परेशान होते हैं। कभी किसी से मांग कर खाते हैं, कभी किसी से, ये अल्फाज हैं उनके, कि कभी कोई चीज़ भेज देता है, कभी कोई चीज़ भेज देता है, तो वो हम इसी तरह कभी किसी से मांग लेते हैं। तो इसी तरह हम गुजारा कर रहे हैं। मैंने उनसे फिर पूछा भी कि भेजा किसने था और तनख्वाह कौन नहीं दे रहा। ज़ाहिर है ये कफ़ील तक तो इनकी रसाई नहीं होती। कफ़ील के नीचे जो वहाँ पर जो ठेकेदार होते हैं, मदीर पता नहीं क्या उनको कहते हैं, तो वो इनको डील कर रहे होते हैं।
جو ان کو رہائش دیتے ہیں، ساری نگہبانی جو ہے ان کی ہوتی ہے ذمہ داری، جو ایجنٹس کے ساتھ ملے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہاں پر جو ایجنٹس بھیجتے ہیں وہ پیسے، ان کا کام ہوتا ہے پیسے لیے لوگوں کو بھیج دیا، بس وہاں پر جا کر خود جا کر انہوں نے وہ سارا کچھ کرنا ہوتا ہے۔ شروع میں تو بہت برا حال ہوتا ہے، سال 2 سال تک تو وہ بھٹکتے رہتے ہیں، جس طرح یہ سعودی عرب میں ہے۔ حکومت نے کئی دفعہ اعلانات کیے ہیں کہ پاکستانی مزدوروں کا کچھ کیا جائے گا، ان کو واپس لایا جائے گا، یہ ہوگا۔ سعودی عرب سے بات کی ہے، پاکستان ایمبیسی سے بات ہوئی ہے اور ان کو ہدایات جاری کی گئی ہیں، یہ کرو وہ کرو، لیکن ابھی تک مزدوروں کا کچھ نہیں ہوا۔ سعودی فرمان روا جب یہاں پر آئے تھے اسلام آباد، یہاں پر وزیر اعظم نے بڑا استقبال کیا، گاڑی ڈرائیو کی۔ یہاں پر وزیر اعظم نے ان سے ڈیمانڈ کی جو پاکستانی قیدی ہیں، 2800 یا 3200 3000 کے راؤنڈ اباؤٹ تھے، ان کے لیے کچھ کریں۔ تو سعودی فرمان روا نے بڑا اعلان کر دیا کہ جتنے بھی پاکستانی قیدی ہیں تقریباً ان کو رہا کر دیا جائے گا وغیرہ وغیرہ، لیکن ان کا بھی معاملہ ابھی تک لٹک گیا۔ کچھ عرصہ پہلے سوشل میڈیا پر خبریں چلی تھیں کہ سعودی عرب میں پاکستانی جو مزدور ہیں ان کا جینا حرام کر دیا گیا ہے، ان کے خلاف سختی کی گئی ہے، پکڑ دھکڑ شروع کی گئی ہے، ڈیپورٹ کیے جا رہے ہیں۔ یہ سوشل میڈیا پر میں نے ایک پروگرام بھی کیا تھا، لیکن میں نے ڈر کے پروگرام کیا تھا۔ میں نے کہا کہیں سوشل میڈیا پر غلط خبریں بھی بہت ساری چل رہی ہوتی ہیں، ایسا نہ ہو کہ غلط خبر ہو، لیکن میں نے احتیاطاً تھوڑی سی ذکر کیا تھا اس کا۔ تو سعودی عرب سے مجھے بہت سارے دوستوں نے، جو میرے ویورز ہیں، انہوں نے میسیجز کیے کہ سر آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے، اور جو کچھ سوشل میڈیا پر چل رہا ہے اس سے بھی ہمارا بہت برا حال ہے سعودی عرب میں پاکستانیوں کا۔ تو پاکستانیوں کی سعودی عرب میں حکومت ابھی تک کوئی مالکی نہیں کر رہی، وارثی نہیں کر رہی۔ پاکستان کا جو ایمبیسی ہے اس کو تو ظاہر ہے پتہ ہوگا، اس کے پاس ساری فگر ہے کہ کتنے سعودی عرب میں پاکستانی مزدور کہاں کہاں رہ رہے ہیں۔ مزدور چیخ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے پاکستان ایمبیسی جو ہے ان کی پرغور نہیں کر رہی، ان کی مالکی نہیں کر رہی۔ تو بہرحال انہوں نے اپیل کی ہے حکومت پاکستان کو کہ خدا را ہمیں اس قید سے نکالا جائے، اور ہم پھنس گئے ہیں، ہمیں یہاں سے نکالا جائے، ہمیں اپنے اپنے علاقوں کو، آبائی علاقوں کو واپس بلوایا جائے، پاکستان بلوایا جائے، کیونکہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ مزدوری تو مل نہیں رہی، سال سے 8 مہینوں سے 10 مہینوں سے، کسی کو 11 مہینوں سے۔ تو جب مزدوری نہ ملے تو وہ کھائیں گے کیا، زندہ کیسے رہیں گے؟ تو ان کے رہنے کا وہاں پر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب وہ منت سماجت کر رہے ہیں، اللہ رسول کے واسطے دے رہے ہیں کہ ہمیں ہماری مدد کرو، اور حکومت پاکستان سے درخواست کر رہے ہیں کہ ان کو واپس بلا لیں۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔